अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज पूरा निज़ाम इमरान खान के आगे लग के जूतियां छोड़ के जिस तरह से भागा है, अलकादिर ट्रस्ट केस का फ़ैसला नहीं सुनाया जा सका। जज साहब रूठ गए, जैसे शादियों पे फूफियाँ रूठ जाती हैं। जज साहब ने कहा कि मैं 8:30 बजे से आकर बैठा हूँ, पीटीआई वाले नहीं आए। बानी पीटीआई को 2 दफ़ा पैगाम भेजा है, वो नहीं आए, तो ले मैं रूठ जाता हूँ, मैं फ़ैसला नहीं सुनाऊंगा। अब 17 को ये फ़ैसला सुनाया जाएगा। असल बात यह है कि आपके अंदर इतनी हिम्मत ही नहीं है, आप इतने जोगे ही नहीं हैं कि आप फ़ैसला सुना सकें। आपने कल सारा दिन बढ़के मारी, आपने तरह तरह के टाउटों के ज़रिए तजिए और तबसरे करवाए, धमकियाँ दी कि किसी तरीके से आज की रात ही हमारा एक पैगाम पहुँच जाए कि खान साहब डील करने के लिए तैयार हो गए हैं। खान ने कोई डील नहीं की और सुबह फिर जज को भागना पड़ा। मैंने पहले ही कहा था कि अगर इमरान खान नहीं आया अडयाला जेल, तो ये अडयाला जेल का काम, इंतज़ामिया का काम था कि वो उन्हें लाते। फिर जब फैसला 11 बजे सुनाया जाना था, तो 8:30 बजे जज साहब ने आके क्या करना था? कौन सी चुल मची हुई थी जो उन्होंने 8 बजे जज साहब ने तशरीफ़ लानी थी? असल बात यह है कि आपके अंदर इतनी हिम्मत ही नहीं है, आप डर चुके हैं कि आपकी बस हो चुकी है। और यही बात आज अलीमा खान ने कही है। अलीमा खान कहती हैं कि इनमें हिम्मत है तो 17 को सज़ा सुनाएं। आज नहीं सुनाई, इससे पहले 2 दफ़ा इन्होंने सज़ा का फ़ैसला जो है वो मौखर किया है, तीसरी दफ़ा आज फिर मौखर किया है। तो भाग गए ना आप, हिम्मत नहीं है आपकी, तो 17 को दोबारा आप ज़रा सुना कर दिखाएं अगर आप इतने जोगे हैं। और अलीमा खान ने कहा कि इमरान खान आज सख्त नाराज़ होगा कि क्यों सज़ा नहीं सुनाई, और अगर आज ये सज़ा सुना देते तो पूरी दुनिया को पता चलता कि इमरान खान का कसूर क्या है। इमरान खान ने फ्री में ट्रस्ट से, जिससे इमरान खान की ज़ात को कोई फ़ायदा नहीं है, एक ऐसी यूनिवर्सिटी बनाई पाकिस्तान में, वाहिद यूनिवर्सिटी जिसमें सीरत-उन-नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम दी जाएगी, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा के हवाले से रसूलुल्लाह की सीरत पढ़ाई जाती है। तो ये इमरान खान के लिए तो एजाज़ की बात है कि वक्त के यजीद इश्क रसूल की वजह से इमरान खान को 10 साल की, 14 साल की, 5 साल की सज़ा सुना रहे हैं। इससे बड़ा एजाज़ दुनिया में किसको चाहिए? यानी हर कोई चाहता है। और इमरान खान पर ठप्पा लग जाए कि पहले इद्दत वाली सज़ा हुई, फिर अमेरिका को एब्सोल्युटली नॉट कहने की साइफर की वजह से सज़ा हुई, फिर तोशा खाना की सज़ा हुई, लेकिन अब की बार जो सज़ा हो रही है वो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात देने की बनाई गई यूनिवर्सिटी के जुर्म में। अलीमा खान ने कहा कि दुनिया के 57 मुल्क देख लें कि एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के जुर्म में आज सज़ा भुगत रहा है। अगर तो आपके अंदर हिम्मत है तो सुनाएं। फिर फैसल फरीद चौधरी ने भी गुफ्तगू की, कहते हैं कि मेरी इमरान खान से मुलाकात नहीं हुई, मुलाकात की हम कोशिश कर रहे हैं, इमरान खान का रद्द अमल आ जाए तो फिर इस पे वो कहते हैं कि फर्दर गुफ्तगू करूँगा। फिर सलमान अकरम राजा ने गुफ्तगू की आज अडयाला जेल के बाहर, क्योंकि सारे पहुँचे हुए थे। ये जो जज साहब भागे हैं ना कि कोई बंदा ही नहीं आया। अलीमा खान वहाँ पहुँची हुई थी, उज़मा खान पहुँची हुई थी, नौरीन नियाजी पहुँची हुई थी, सलमान अकरम राजा पहुँचे हुए थे, बैरिस्टर गौहर मौजूद थे, फैसल फरीद चौधरी मौजूद थे, सारे पहुँचे हुए थे। जज साहब कहते हैं कि कोई बंदा ही नहीं था। तो सलमान अकरम राजा कहते हैं कि मुज़ाकरात की नशिस्त 15 को होगी, यानी आज तो 13 है ना, तो 15 को मुज़ाकरात के हवाले से तीसरी नशिस्त होगी, जिसमें खान साहब ने कह रखा है कि अगर जुडिशल कमीशन ना बना तो फिर मुज़ाकरात आप ख़त्म समझें, हम कोई डील नहीं करेंगे। इस मुज़ाकरात की वजह से इसे मौखर किया गया। यानी वो कहते हैं कि अगर तो फैसला इन मुज़ाकरात की वजह से आपने मौखर किया है तो ये बिल्कुल गलत है। इमरान खान का मौक़िफ़ दो टोक है, वो अपनी बेगुनाही को अदालत के ज़रिए साबित करेंगे। यानी आज क्या सलमान अकरम राजा, क्या बैरिस्टर गौहर, यानी सभी ने कहा है कि कोई डील नहीं होगी। ये तमाम हरबे इमरान खान पर प्रेशर डालने के लिए किए जा रहे हैं। जज साहब वक्त से पहले ही आए, उन्होंने अदालत लगाई और ख़ुद ही वो पतली गली से निकल गए। और ये जान लें, सलमान अकरम राजा कहते हैं कि हमें 11 बजे का वक्त दिया गया था, हम वहाँ मौजूद थे, 10 बजे हम वहाँ पहुँच गए थे, 11 का वक्त था। और खान साहब तो हैं ही जेल में, जबकि बुशरा बीबी रस्ते में थी और पहुँचने वाली थी। लेकिन जज साहब 8 बजे आकर बैठ गए और उन्होंने गैर मामूली जल्दी दिखाई, तो साबित ही होता है कि फैसला सुनाना ही नहीं था। ये बहाना बनाया गया कि कोई आया ही नहीं। अब जब आप फजर के वक्त आके बैठ जाएं, सर्दियों के मौसम में धुंध पड़ी होती है, सर्दियों के अंदर यानी सूरज कहीं जाके निकलता है, 9, साढ़े 9 बजे, 10 बजे आपको होश आती है, सुबह का आगाज़ होता है। जज साहब बिस्तर से उठे हैं, रज़ाई साइड पे रखी,
پتہ نہیں منہ دھویا نہیں دھویا اور آ کے عدالت لگا لی اور پھر بھاگ گئے۔ تو آج پی ٹی آئی کے جتنے بھی رہنما ہیں انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے اور ان کی جانب سے واضح کیا گیا کہ بھائی کوئی ڈیل نہیں، کسی ڈیل کے تحت یہ سزا نہیں رکی، کسی ڈیل کے تحت فیصلہ مؤخر نہیں ہوا۔ اور خان کہتا ہے کہ سزا سنانی ہے تو سناؤ، جو کرنا ہے کرو، میں پیچھے نہیں ہٹ رہا۔ دوسری جانب شیر افضل مروت کو پارٹی پالیسی کے خلاف جانے کی وجہ سے شوکاز نوٹس جاری کیا گیا ہے، پارٹی ڈسپلن خلاف ورزی پر کارروائی کرتے ہوئے یہ شوکاز نوٹس جاری ہوا ہے، اور میڈیا پر پی ٹی آئی کی نمائندگی کرنے سے بھی روک دیا گیا ہے۔ انہوں نے سلمان اکرم راجہ کے حوالے سے گفتگو کی تھی، لہٰذا اس حوالے سے انہیں سزا ملی ہے۔ پھر آج 13 جنوری ہے، آج کا دن اس لیے بھی بڑا اہم ہے کیونکہ آج سے ٹھیک 1 سال پہلے رات بھر سماعت کر کے، پہلے دن کو سماعت کی، پھر اگلی رات لگائی، پھر سماعت کر کے 3 رکنی بینچ نے سپریم کورٹ کے قاضی فائز عیسیٰ نے پی ٹی آئی سے بلے کا نشان واپس لیا تھا۔ آج وہ 13 جنوری کا یوم سیاہ ہے جب عدالتی تاریخ میں پاکستان کی جمہوریت پر سب سے بڑا شب خون مارا گیا۔ پھر لاہور ہائی کورٹ کے اندر عمران خان کے انسداد دہشت گردی عدالتوں سے جو ضمانتیں مسترد ہوئی ہیں، 9 مئی والے جو 12 کیسز تھے، 4 میں تو ضمانت مل گئی تھی، 8 میں نہیں ملی تھی، تو اس سلسلے میں آج لاہور ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی ہے۔ جسٹس عالیہ نیلم کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے سماعت کی ہے۔ جو درخواستوں پر اعتراضات لگے تھے وہ اعتراضات ختم کیے گئے ہیں، اور جو سماعت ہوئی ہے اب کل پتہ چلے گا کہ کیا عمران خان کی ان 8 کیسز میں ضمانت ہوتی ہے یا نہیں، کیونکہ اس کیس کی سماعت اب مؤخر کی گئی ہے۔ پھر آج جسٹس منصور علی شاہ کی دبنگ انٹری ہوئی ہے، بڑے تگڑے ریمارکس انہوں نے دیے ہیں۔ یہ جو آئینی بینچ بنا ہے اس حوالے سے، اور جو سپریم کورٹ کے اختیارات ختم کیے گئے ہیں اس حوالے سے بھی، سپریم کورٹ کے اندر ایک کیس تھا کسٹم ایکٹ کا، کسٹم ایکٹ کے سیکشن 221(a) کی ذیلی شق 2 کی آئینی حیثیت کے بارے میں مقدمے کی سماعت کے دوران جسٹس منصور علی شاہ کے ریمارکس، جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عرفان سعادت خان پر مشتمل 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج جسٹس منصور علی شاہ نے آرٹیکل 190 کے ذریعے عدالتی دائرہ اختیار چھیننے پر سوالات اٹھا دیے۔ آرٹیکل 191(a) کی موجودگی کے باوجود عدالت سے دائرہ اختیار چھینا گیا۔ پہلے یہ دیکھنا ہے کہ اس عدالت سے دائرہ اختیار واپس لیا جا سکتا ہے۔ سب سے پہلے ہم نے دیکھنا ہے کہ جو اختیارات واپس لیے گئے عدالت کے اندر، عدالت بنائی گئی، یعنی آئینی بینچ آئین کی تشریح کرے گا، باقی مقدمے، یعنی اختیارات کا کنٹرول کس کے ہاتھ میں ہوگا۔ تو منصور علی شاہ کہتے ہیں کہ مارشل لاؤں کے دور میں بھی ایسا نہیں ہوا، مارشل لا کے اندر بھی اگر عدالت کو لگے ہیں تو تالے لگے ہیں، لیکن عدالت کے اندر تفریق نہیں پیدا کی گئی، عدالت کے اندر ریاست جیسے ہوتی ہے نا وہ والی صورتحال نہیں ہوئی جو ابھی پیدا کی گئی ہے۔ تو دیکھنا اس وقت یہ ہے کہ یہ ایفرٹ کرنی ہے کہ ہم یہ دائرہ اختیار واپس کیسے لے سکتے ہیں۔ لہٰذا جو یہ کہہ رہے تھے نا کہ جسٹس منصور علی شاہ شاید جھک گئے ہیں، کمپرومائز ہو گئے ہیں، تھک گئے ہیں یا ان کی بس ہو گئی ہے، بہرحال منصور علی شاہ ڈٹے ہوئے ہیں، اور جس طرح سے آج جج صاحب بھاگے ہیں اور جس طرح سے طاقتوروں کی بس ہوئی ہے، آپ سزا نہیں سنا سکتے۔ بڑکیں آپ کی اور بدماشی آپ دیکھیں تو کیا کہنے، یہ کیسی طاقت ہے۔ ایک قیدی ہے، آپ بڑکیں مار رہے ہیں کہ سزا دیں گے، یہ ہوگا وہ ہوگا، اور آپ تیسری دفعہ سماعت ملتوی کر رہے ہیں۔ تو سوشل میڈیا پر آج بابر اعوان نے بڑی زبردست بات کی، انہوں نے کہا کہ یہ کون سے جج ہیں، کون سی عدالت ہے جس کے فیصلے میڈیا پر جاری ہو رہے ہیں۔ مختصر یہ کہ پورا نظام، پورا عدالتی سٹرکچر اور یہ جو ہماری اسٹیبلشمنٹ ہے، ایک شخص جس کا نام قیدی نمبر 804 ہے عمران خان، اس کے سامنے سب بے بس ہو چکے ہیں اور ہاتھ جوڑ کے کہہ رہے ہیں کہ خدا کے لیے ڈیل کر لو، لیکن وہ ڈیل نہیں کرے گا، اور اسٹیبلشمنٹ اس وقت ہار چکی ہے، اور یہ ہار آئندہ آنے والے دنوں میں آپ کو بہت جلد نظر آئے گی۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔